सरहद पर घमासान आज भी रहा जारी। 18 चौकियों को बनाया गया निशाना। एक की हुई मौत, 9 दूसरे हुए जख्मी। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीब सैयद आज। रात भर होगी शब ख्वानी, रब्बी कायनात से मांगी जाएगी माफी। मौसम की यलगार पर वादी में मचा कोहराम। झील डल के जमने की भी आई खबर। कहते हैं कि बख्शी साहब का जमाना आया लौटकर। आदाब नाज़रीन, मैं हूं सनम एजाज उर्दू खबरनामा लेकर। उर्दू खबरनामे में सबसे पहले सबसे बड़ी खबर बैनुल-अक़वामी सरहद पर हिंदुस्तान और पाकिस्तान की अफवाज के दरमियान घमासान है और इस सरहद के मुख्तलिफ सेक्टरों में बदस्तूर जंगी सूरत-हाल जारी है, जबकि सरहद के दोनों तरफ फौजी जमाव में भी इजाफा हो रहा है। दौरान शब सांबा और कठुआ सेक्टर में BSF और पाकिस्तानी रेंजर्स के दरमियान फायरिंग और गोलीबारी भी हुई, जिस दौरान तरफीन एक दूसरे के ठिकानों को मोटार गोलों से निशाना बनाया। मालूम ये भी हुआ कि आर पार की फायरिंग में एक खातून समेत 2 पाकिस्तानी रेंजर्स भी हलाक हुए हैं। बुधवार से अब तक दोनों तरफ से की जा रही फायरिंग और गोलाबारी में एक खातून के अलावा 6 एहलकार हलाक हुए, जिनमें 5 पाकिस्तानी रेंजर्स और 1 BSF का एहलकार भी शामिल है। नए साल से दोनों मुल्कों के अफवाज के दरमियान शुरू हुए घमासान के नतीजे में सरहद के दोनों तरफ फौजी जवाब में गैर मामूली इजाफा होता जा रहा है और सांबा और कठुआ सेक्टर में जारी पुरतनाव सूरत-हाल के मद्देनजर सरहद के साथ लगने वाली कंट्रोल लाइन और सरहद पर तैनात फौज और BSF को हाई अलर्ट कर दिया है और मुकामी लोगों को महफूज मुकामात तक पहुंचाने की कोशिशें की जा रही है। पाकिस्तान ने गोली का निशाना बना लिया हमारे लोगों को। कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ जख्मी भी हो गए हैं। दाएं में जो आसपास में लोग ग्रां हैं, तो इसलिए हम जो ताला इसलिए मार रहे हैं कि हम ये गांव छोड़ के अभी पीछे जा रहे हैं, जहां पर कोई भी नहीं आया, ना कोई पटवारी गर्दो तहसीलदार वगैरह कोई भी नहीं हमारे को उधर पता लेने के लिए कोई आया। बहुत सारे मतलब गाँव के साथ साथ वाले जितने भी गाँव हैं वो तकरीबन खाली हो चुके हैं। नहीं, बहुत सारे गाँव हैं, बहुत सारे गाँव खाली हो चुके हैं और हमारा गाँव तो मतलब बिल्कुल बॉर्डर पे है और इसके पीछे से मतलब DCB लाइन है, जहाँ से हमारा फायर पाकिस्तान के लिए जाता है। तो और हम तो बिल्कुल दोनों के फायर के बीच में रह रहे हैं। अपना फायर भी है, उनका भी है, तो मतलब हमें तो क्रॉस फायर में मरने का भी डर है, इसलिए हमारा इस गांव में रुकना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। बहुत से गांव सरहद पर खाली हो रहे हैं, खाली हो चुके हैं और लोग परेशानी का शिकार हैं, क्रॉस फायर में आ सकते हैं। इसी दौरान सरहदों पर अमन अमान को बेहतर ताल्लुकात से मशरूत करते हुए वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह ने बताया है कि पाकिस्तान को मुस्तकबिल में जंगबंदी की खिलाफ वर्जियाँ रोकने के लिए इक़दाम उठाने चाहिए। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान हमारा पड़ोसी मुल्क है और भारत हमसाया ममालिक के साथ बेहतर ताल्लुकात का ख्वाहां है। नई दिल्ली में नामनिगारों से बात करते हुए सरहदों पर कशीदगी के हवाले से रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए राजनाथ सिंह ने पाकिस्तान से बराह रास्त मुखातिब होकर कहा कि उसे जंगबंदी की खिलाफ वर्जियां बंद करनी चाहिए। राजनाथ सिंह ने कहा कि सरहदों पर अमन अमान से ही बेहतर ताल्लुकात की उम्मीद की जा सकती है। ताहम वज़ीर दाखिला ने इल्ज़ाम आयद किया कि पाकिस्तान की जानिब से मुतवातिर बुनियादों पर सरहदों पर जंगबंदी की खिलाफ वर्जियां हो रही हैं। देखिए, पाकिस्तान हमारा पड़ोसी देश है। हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान के साथ हमारे बेहतर रिश्ते हों और आपने देखा कि जिस समय यहाँ शपथ ग्रहण समारोह था, उस समय भी प्रधानमंत्री जी ने वहाँ के पाकिस्तान के प्रधानमंत्री को आमंत्रित किया था और उनके साथ हाथ मिलाया था।
हाथ मिलाकर हम यह संदेश ये देना चाहते थे कि हम केवल आपसे हाथ ही नहीं मिलाना चाहते, बल्कि पाकिस्तान के साथ हम दिल मिलाना चाहते हैं। लेकिन यह बात हमारी समझ के परे है कि बार बार इसके बावजूद, जबकि हम अपना हाथ आगे बढ़ा रहे हैं पाकिस्तान से दोस्ती के लिए, क्यों सीज फायर का वायलेशन पाकिस्तान के द्वारा किया जाता है, यह बात हमारी समझ में नहीं आती है। और हर बार पाकिस्तान को मात खानी पड़ती है। सरहद पर जारी गोलीबारी से अब तक एक खातून हलाक और 9 दूसरे जख्मी हुए हैं। जम्मू में डॉक्टरों ने खातून की हलाकत की तस्दीक करते हुए बताया कि खातून सुबह उस वक्त अस्पताल पहुंचाया गया जब वो रास्ते में ही दम तोड़ बैठी थी। ताहम दूसरे जख्मी को फर्स्ट एड के बाद जम्मू के जीएमसी रवाना किया गया है। 3 इंजर्ड लोग आए हैं और एक ब्रॉड डेड लेडी आई हुई है। 2 सुबह के टाइम कोई 8:40 के करीब हमारे पास डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में 2 मेल बंदे आए जिनकी इंजरीज, एक को आर्म में लगी थी और एक को टांग में लगी थी बुलेट इंजरी। वो दोनों फर्स्ट एड करके हमारी ट्रीटमेंट वगैरह करवा के हमने रेफर किया उनको जीएमसी मेडिकल कॉलेज में फॉर फर्दर मैनेजमेंट के लिए। उसके बाद कोई 11 बजे के करीब हमारे पास ये जो पहले 2 लोग आए ये हमारे पास थे गलाड़ के। उसके बाद 11:15 के करीब हमारे पास 2 बंदे और आए जो मंगू चक, सांबा मंगू चक के हैं। उनमें एक लेडी जिसका नाम तोशी देवी था वो ब्रॉड डेड लाई गई यहाँ पे, जिसकी एज तकरीबन 36 साल के करीब है, और उसका बेटा राहुल जिसकी उम्र 12 साल है, जिसका दाहिना पाँव, दाहिना थाई जो है अपनी लेग, इसमें इंजरी थी, फुट उसका पूरा उड़ा हुआ था। उनका भी फर्स्ट एड वगैरह करके हमने बच्चे को रेफर कर दिया आगे मेडिकल कॉलेज में, और जो तोशी देवी है उसकी डेड बॉडी मॉर्चरी में शिफ्ट करा के उसके पोस्टमार्टम के राइट्स वगैरह करा के उसके बाद हम डेड बॉडी उनके घर वालों के हवाले कर देंगे। उधर कठुआ और सांबा की इंतजामिया भी पूरी तरह से मुतहरिक हो चुकी है और अफसरान ने मुख्तलिफ इलाकों से लोगों को महफूज मुकामात तक पहुंचाने के लिए खसूसी इंतजाम भी किए हैं। जिला इंतजामिया ने पुलिस के खसूसी खिदमात लेते हुए महफूज मुकामात तक पहुंचाने के लिए लोगों के लिए खाने पीने और राशन का खूब इंतजाम भी किया है। ताहम सरहद के नज़दीक रह रहे लोगों को खास हिदायत भी जारी किए गए हैं। देखिए, इसमें सांबा में, पर्टिकुलरली बैंगलाड़ में, रगाल में और गढ़वाल एरिया में, चलियारी में, मावा में और इस तरह के जो गांव हैं उनमें फायरिंग हुई है, और रामगढ़ सेक्टर में भी फायरिंग हुई है, मलूचक में, कमोर में। और हम पूरी स्थिति पे नज़र रखे हुए हैं। उसमें पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन की और एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से जो भी लोगों को असिस्टेंस है वो दी जा रही है, और लोगों को सेफर जगह पे लाया गया भी है, और ज़रूरत होगी जहां भी आवश्यकता होगी लोगों को सेफर जगह में लाने के लिए उनको कैंप्स में रखने की जो प्रबंध है वो किया गया है। और अगली खबर में अब हम शहर की तरफ रुख करते हैं। जम्मू कश्मीर में नई सरकार बनाने के लिए लोगों में काफ़ी बेचैनी पाई जा रही है। जहां पिछले 6 महीनों से सैलाब और उसके बाद कोड ऑफ कंडक्ट की वजह से रियासत में तामीरी तरक्की जैसे रोक सी गई थी, वहीं सरकार न बनने से अब आम लोग काफ़ी परेशान भी दिखाई दे रहे हैं। और लोगों का मानना है कि जितनी जल्दी हो सके रियासत की सरकार बन जाए तो भला ही होगा। गवर्नमेंट अभी बन नहीं पा रही है, इसकी वजह से लोगों में काफ़ी तशवीश है। काफ़ी जो डेवलपमेंटल वर्क है वो काम रुके हुए हैं। रिहेबिलिटेशन का जो प्रोसेस था वो कम्प्लीटली अभी रुका हुआ है। लोगों में काफ़ी परेशानियां हैं। अभी विंटर चल रहा है, विंटर में भी लोगों का जो काम है वो हो नहीं पा रहा है। जल्द से जल्द अगर ये गवर्नमेंट बन जाए तो लोगों की परेशानियां दूर हो जाएंगी। इसकी वजह से जो ऑफिस के बहुत सारे काम होते हैं, डॉक्यूमेंटेशन होती है, वो काम सारे रुके हुए हैं। हुकूमत जब तक बन जाएगी तब तक लोगों को ये परेशानियां कंटिन्यू रहेंगी। अभी जो मॉरल कोड ऑफ कंडक्ट है दैट्स इन फोर्स आल्सो, उसकी वजह से भी लोगों के काम रुके हुए हैं। हम चाहते हैं कि जल्द जल्द कोई भी गवर्नमेंट जो है बन जाए ताकि लोगों की जो परेशानियां हैं वो दूर हो जाए। तो हमने जो सही वो डाले हैं वो इसलिए डाले हैं कि हमें अच्छी हुकूमत मिले। कोई या सही हुकूमत का बनने से इंसाफ होता है, छोटे बड़े को या सही काम बनता है। अब जब कि गवर्नमेंट नहीं बनेगी परेशान होंगे सब लोग, जो चाहे वो बड़ा हो या छोटा हो।
مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو ابھی تک جو گورنمنٹ نہیں بن پائی اس سے لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ڈیفینیٹلی ابھی سب سے زیادہ چیلنج جو ہے وہ ہے ابھی ریہیبلیٹیشن آف فلڈ وکٹمز. ابھی ان کی ریہیبلیٹیشن نہیں ہو پا رہی ہے. گورنمنٹ ابھی بیٹھی ہے, ابھی پورا جو مشینری ہے وہ اسی پہ دھیان دے رہی ہے کہ گورنمنٹ کون بنائے کب بنائے, اور اسی سلسلے میں جو فلڈ وکٹمز ہیں ان کو وہ پوری ریہیبلیٹیشن نہیں مل رہی. دوسرا اس میں یہ نقصانات ہے کہ ابھی جو گورنمنٹ نہیں بن رہی ہے تو بہت سے کام جو ہیں ڈیولپمنٹل ورکس ہیں یا چاہے ہم جو آفیشیل ورک ہے وہ بھی ابھی ٹھپ ہے. تو ڈیفینیٹلی جلدی گورنمنٹ بننی چاہیے تاکہ یہ جو سارے کام ہیں یہ پورے ہو سکے. دیکھیے جو یہ ڈیڈ لاک ہے اس کی وجہ سے لوگوں کو تو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اگر ہم دیکھیں گے یہ سال جو 2014 کا تھا, مطلب اس میں لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اگر ہم دیکھیں مئی میں یہاں پہ پارلیمنٹ الیکشنز ہوئے, اس کے بعد مطلب سپٹمبر میں یہاں پہ فلڈ آیا, اس کے بعد ہی اسمبلی مطلب انتخابات یہاں پہ کرائے گئے, اور اب فریکچرڈ مینڈیٹ آیا ہے تو کافی مطلب ڈیڈ لاک جو ہوا ہے, گورنمنٹ بن نہیں پا رہی ہے. PDP سنگل لارجسٹ پارٹی کے طور پر ابھر آئی ہے. جموں میں BJP نے سویپ کیا ہے تو مل نہیں پا رہی ہے آئیڈیالوجی. PDP کی ایک آئیڈیالوجی ہے, BJP کی دوسری آئیڈیالوجی ہے. لیکن اگر لوگ یہاں پہ چاہتے ہیں, اسپیشلی جو بزنس کمیونٹی ہے یا وہ لوگ جو کافی مطلب مشکلات جن کو ہوئی مطلب سیلاب کی وجہ سے جو ریہیبلیٹیشن کے منتظر ہے, وہ چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ یہاں پہ آئے, گورنمنٹ مطلب فارم ہو جائے تاکہ ان کو ریہیبلیٹیٹ کیا جا سکے. بزنس کمیونٹی کی بھی ڈیمانڈ ہے, انہوں نے کافی سفر کیا ہے, وہ بھی مطلب سینٹرل پیکیج کے انتظار میں. جب گورنمنٹ نہیں بن پا رہی ہے اسٹیٹ میں تو پیکیج کہاں سے آئے گی, اور ریہیبلیٹیٹ بھی لوگوں کو نہیں کیا جا سکتا. اور اس وقت ونٹر بھی ہے, مطلب ایسے بھی لوگ ہیں جو یہاں پہ مطلب ٹینٹس میں مطلب اپنی راتیں گزار رہے ہیں. تو مجھے لگتا ہے مطلب جو بھی مطلب جنہوں نے یہاں پہ سب سے زیادہ مطلب سیٹس حاصل کی ہے ان پہ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے, ریسپانسبلٹی ان کی کہ وہ کسی نتیجے پہ آئے, وہ کلیئر کرے کہ کیا ان کو مطلب گورنمنٹ بنانی ہے کہ نہیں بنانی ہے. اس کے علاوہ بھی آپشن دوسرے بھی ہے تاکہ لوگ جو ہے مزید مشکلات کا سامنا ان کو نہ کرنا پڑے. یہ ہے کہ اگر ہم امپلائز کا سیکشن دیکھیں وہ تھوڑا خوشی ہے اس میں, کیونکہ وہ سوچ رہے ہیں کہ اگر گورنرز رول دے آر ایکسپیکٹنگ گورنرز رول ان اسٹیٹ, تو اس میں دے آر ایکسپیکٹنگ دیئر اون تھنگس, کہ ان کو لگتا ہے کہ دے وونٹ بی دے ڈونٹ ہیو ٹو ابائڈ ود دی رولز آف منسٹرس اینڈ ادر بیوروکریٹس, تو دے ول ہیو ٹو گو بائی دیئر آفیسرس. اور آج کی رات عظیم رات ہے. عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں وادی بھر میں جشن و میلاد کے آج جلسے برآمد ہوئے. سرد موسم ہونے کے باوجود بھی خانقاہوں کے ساتھ ساتھ وادی کی چھوٹی بڑی مساجد میں درود اذکار, ختمات و معظمات اور ذکر الہی سے فضا معطر ہی رہی. مولود مسعود کے سلسلے میں آج رات بھر ریاست کی مساجد, خانقاہوں, درگاہوں میں خصوصی تقریبات کا اہتمام کیا جا رہا ہے. سب سے بڑی تقریب آثار شریف درگاہ حضرت بل میں منعقد ہوئی ہے, جہاں پر فرزندان توحید آج رات بھر ذکر الہی میں محو رہیں گے اور کل نماز کے بعد موئے مقدس کی زیارت کرائی جائے گی. کشمیر میں کیا ہے آج کی رات کے حوالے سے انتظامات, سیدھا چلتے سری نگر اشفاق گوہر کے پاس. اشفاق, آج کی عظیم رات آپ کو مبارک, سبھی کو مبارک. بتائیے کس طرح کیا صورتحال ہے آج کی عظیم رات کے سلسلے میں؟ جی بالکل, آج شب میلاد ہے اور اس سلسلے میں سب سے پہلے اگر ہم ارینجمنٹس کی بات کریں, انتظامات کی بات کریں, تو ریاستی جو حکومت ہے یہاں پر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے, ڈویژنل ایڈمنسٹریشن ہے, ان کی طرف سے آلریڈی میٹنگز کا سلسلہ پہلے ہی ہو چکا تھا. اور ریاستی وقف بورڈ جن کے ذمہ سب سے بڑی ذمہ داری آج رات کو ہے, کیونکہ کافی ٹھنڈ رہتی ہے رات کو 4-5 مائنس کے آس پاس جب ٹیمپریچر ہوتا ہے, تو اس میں جو سب سے بڑی پریشانی ہے وہ ہے کہ کس طریقے کا بندوبست رہے گا ہر جگہ. لیکن حضرت بل کی اگر ہم بات کریں جہاں پر ابھی ہم موجود ہیں, یہاں پر ہزاروں کی تعداد میں لوگ جمع ہوئے ہیں. اور ابھی تھوڑی دیر پہلے جب نماز مغرب ادا کی گئی تو اس کے بعد لوگوں کا جو تانتا ہے وہ بندھا ہوا ہے یہاں پر. اور ارینجمنٹ جو بجلی, پانی اور ہیٹنگ ارینجمنٹ اس بار جو اندر شرائن کے اندر, درگاہ حضرت بل کے اندر کیے گئے ہیں وہ کافی بہترین ابھی تک دکھ رہے ہیں. لیکن اگر ساتھ ساتھ پورے شہر کی ہم بات کریں تو آج سبھی خانقاہوں اور مساجدوں میں بھی خصوصی بندوبست کیا گیا ہے. ٹرانسپورٹ کے حوالے سے بھی بندوبست کیا گیا. اشفاق, بالکل ارینجمنٹ سرکار برابر کرتی آ رہی ہے, لیکن جاننا چاہوں گا کڑاکے کی ٹھنڈ اور اس ٹھنڈ میں لوگ کیا واقعی حضرت بل پہنچ رہے ہیں, جامع مسجد سری نگر پہنچ رہے ہیں, درگاہوں مساجد میں کس طرح کے پرنور مناظر ہیں؟ جی بالکل, درگاہ حضرت بل کی جہاں تک ہم بات کریں یہاں پر ہر ایک ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر سے ہم نے دیکھا, چاہے کپوارہ کی بات کریں, آپ ساؤتھ کشمیر کی بات کریں یا سینٹرل کشمیر بڈگام کی بات کریں, یہاں پر تقریباً نماز مغرب جو ہے تقریباً 10 سے 15 ہزار لوگوں نے ادا کی ہے.
اور مانا جا رہا ہے کہ فجر جب صبح ہوگی تقریباً 5:30 پونے 6 بجے کے آس پاس تو اس وقت بھی یہ جو جمع غفیر ہے اس سے زیادہ ہوگا، کیونکہ شہر کے لوگ زیادہ فجر نماز پہ یہاں پر آتے ہیں اور رات بھر یہ تقریبات کا جو سلسلہ یہ خانقاہوں اور مساجدوں میں بھی اسی طریقے کا دیکھنے کو، چاہے جناب صاحب سورا کی آپ بات کریں، خانقاہ محلہ کی بات کریں، وہاں پر بھی آج ختمات المعظمات کی خصوصی مجلس آراستہ ہو رہی ہے۔ چلیے اشفاق، بہت شکریہ، اپنے گناہوں سے آج آپ بھی توبہ کریے گا، ہم بھی توبہ کریں گے۔ بہت بہت مبارک ہو آپ کو آج عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم رات۔ اور اب اگلی خبر میں وادی میں جہاں راشن کی قلت اور اس کی تقسیم کاری پر آئے روز لوگ احتجاج اور مظاہرے کرتے رہتے ہیں، وہیں آج امور صارفین محکمے کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر پرنس نور حامد نے ہمارے ساتھ بات کرتے ہوئے بتایا کہ حالیہ سیلاب کے بعد سرکار نے فیصلہ لیا ہے کہ راشن کی تقسیم کاری مقامی محلہ کمیٹی کی رائے کے مطابق راشن کو کیا جائے، اور اس حوالے سے کہیں لوگوں کو 30 کلو تو کہیں 25 کلو کے حساب سے راشن فراہم کیا جا رہا ہے، جبکہ عوام کی طرف سے مختلف شکایات کے بعد محکمے نے ضمن میں کارروائی بھی شروع کی ہے۔ اسکیل ہے فوڈ گرینز کے بارے میں، وہ یہ ہے کہ اے پی ایل اور بی پی ایل کے اے پی ایل میں ہمارا 30 kg رائس ملتا ہے اور اس کے ساتھ 5 کلو آٹا ہم دے دیتے ہیں۔ اسی طرح بی پی ایل اور اے وائی کیٹیگری میں خالی 35 کلو کا رائس جو ہے وہ دیا جاتا ہے۔ تو وہی اسکیل ہماری طرف سے مقرر ہے، سرکار کی طرف سے مقرر ہے، اور وہی لوگوں کو دی جاتی ہے۔ اور جو آپ نے بتایا کہ کہیں پہ شکایت اس طرح آتی ہیں کہ اسکیل کو ڈاؤن کرا گیا ہے، جہاں تک ہمارے جو سرکاری راشن ڈپو پہ ہمارے اسٹور کیپر حضرات ہیں ان کو جو ہے مکمل ہدایت دی گئی ہیں کہ وہ 30 سے نیچے اے پی ایل کیٹیگری میں اور 35 کلو گرام کا رائس جو ہے بی پی ایل اور اے وائی کیٹیگری میں اس سے کم بالکل بھی نہ دیں۔ لیکن ایسا کہیں کہیں پہ دیکھا گیا ہے کہ کہیں پہ ہمارے جو لوگ حضرات جو ہیں خود وہاں پہ جو ہے ڈسٹریبیوشن کروا کے وہاں پہ اسکیلز کو ڈاؤن کر رہے ہیں۔ ہم اس میں ہماری ٹیمیں جا رہی ہیں، وہ اس کا باضابطہ اس کا لے رہے ہیں، دے آر ٹیکنگ کاگنیزنس آف دیٹ اینڈ ایکشن از بینگ ٹیکن اگینسٹ دوز پیپل جو اس میں اسکیل ڈاؤن کر رہے ہیں۔ راشن کا معاملہ اپنی جگہ، لیکن گیس کا معاملہ بھی شہر میں زور پکڑتا جا رہا ہے، اور وادی کشمیر میں گیس کی قلت اور ہوم ڈیلیوری کے معاملے پر اکثر سرکار اور محکمہ امور صارفین کے خلاف لوگ ناراضگی ہی دکھاتے ہیں۔ تاہم اسی محکمے کے ڈپٹی ڈائریکٹر صادق احمد نے آج ہمارے ساتھ بات کرتے ہوئے بتایا کہ ہر ڈسٹریبیوٹر کو محکمے کی طرف سے ہدایات جاری کیے گئے کہ وہ 15 کلومیٹر کے دائرے کے اندر گیس کی ہوم ڈیلیوری کو یقینی بنائے، اور کئی جگہوں پر ان احکامات کی خلاف ورزی کی شکایات بھی موصول ہوئی ہیں، اور محکمہ اس شکایت پر عمل کرتے ہوئے ایسے ڈیلرز کے خلاف کارروائی کر رہا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ کوئی ایسی پرابلم نہیں ہوگی جہاں تک گیس کی اویلیبلٹی کا تعلق ہے۔ سیلاب کی وجہ سے کچھ حد تک یہ جو ہوم ڈیلیوری جو ہے پوری کچھ حد تک یہ افیکٹ ہو گئی تھی، لیکن اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں تھا، ہماری پوائنٹ ڈیلیوری کے بغیر ان دنوں کوئی چارہ نہیں تھا۔ لیکن آہستہ آہستہ جب تک مطلب جسٹ کم بیک ٹو دا ریلز، تو ہم نے کوشش کی ہے انشاءاللہ۔ ابھی آج کی ڈیٹ میں میں یہ وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ ہوم ڈیلیوری ہم نے انشور کرائی ہے 100% ایٹ لیسٹ ود ان دا پیریفریز آف 15 کلومیٹر آف دا ریڈیس۔ تو جہاں تک ہاں کچھ ہو سکتا ہے کہیں کہیں پہ نہیں ہو رہی ہو، اس کے خلاف جو بھی ڈیلر ایسا پوائنٹ ڈیلیوری کرتا ہے ان کے خلاف ہم قانونی کارروائی کرتے ہیں۔ ادھر ضلع بارہمولہ میں ضلع ترقیاتی کمشنر ضلع اور پولیس افسران کی آج ایک میٹنگ طلب کی، جس دوران 26 جنوری کے حوالے سے ہو رہے انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر ضلع ترقیاتی کمشنر بارہمولہ نے افسران پر زور دیا کہ وہ 26 جنوری کی تقریبات کو احسن اور رنگین طریقے سے بنانے کے لیے تمام تر اقدامات اٹھائیں۔ ممبر اسمبلی کھلگام محمد یوسف تارگامی نے آج ضلع افسران کی ایک میٹنگ کے دوران افسران پر زور دیا کہ وہ لوگوں کی مشکلات کا ازالہ کرنے کے لیے تندہی سے کام کریں۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے تارگامی نے بتایا کہ الیکشن میں حصہ لینا نہ صرف اقتدار میں آنا ہوتا ہے بلکہ کامیاب ہو کر لوگوں کی امنگوں پر کھرا اترنا سب سے بڑی بات ہوتی ہے۔ بھاجپا پر براہ راست وار کرتے ہوئے تارگامی نے کہا کہ ریاست میں آنے والی سرکار کے لیے فرقہ پرست جماعتوں کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اس کی قدر ہونی چاہیے، یہاں پاپولر گورنمنٹ بننی چاہیے سر، لیکن ہماری شرط صرف ایک ہی ہے کہ یہاں ہم نے چناؤ لڑا اور چناؤ لڑا جموں کشمیر کے عوام کو ایک اچھی سرکار دینے کے لیے چناؤ لڑا تاکہ ہم راستہ ڈھونڈیں کیسے ہم امن عمل کو آگے بڑھائیں۔
उधर नेशनल कॉन्फ्रेंस के हल्का इंतखाब राजपुरा से हारे हुए उम्मीदवार गुलाम मोहिद्दीन मीर ने पार्टी कन्वेंशन के दौरान अवाम का शुक्रिया अदा करते हुए बताया कि जिन लोगों ने उनके हक में वोट दिया वो उनके शुक्रगुजार हैं। इस मौके पर उन्होंने कहा कि रियासती अवाम खासकर सूबा कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाली अवाम को देखना चाहिए कि कौन सी पार्टी उनकी उमंगों की तर्जमानी करेगी। वोटरों को जिन्होंने मुझे वोट डाले थे, मैंने 14,000 करीबन वोट लिए हैं, उनको यहाँ बुलाया था उनका शुक्रिया करने के लिए। मैं उनका भी शुक्रिया करता हूँ जिन्होंने मुझे वोट नहीं डाले हैं, और जिन्होंने मुझे वोट डाले हैं उनका भी शुक्रिया करता हूँ। और इंशाल्लाह मैंने उनको कहा है कि मैं एक सियासी खानदान से वाबस्ता हूँ, हमेशा खड़ा रहूँगा उनके लिए। जहाँ भी उनकी मेरी ज़रूरत पड़ेगी मैं उनके जो मसाइल हैं उनको हल करने की कोशिश करूँगा। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की तरफ से आज दारुल खैर मीरवाइज मंजिल हजरत बल में बासादत हजरत पैगम्बर इस्लाम जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से एक तिबी कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें लोगों को मुफ्त तिबी जांच के अलावा दवाइयाँ भी तकसीम की गई। इलाके के लोगों ने इस मेडिकल कैंप का फ़ायदा भी उठाते हुए दारुल खैर का शुक्रिया अदा किया। तो चलते चलते आपको जम्मू कश्मीर के मौसम का ताज़ा हाल तो आप जान ही गए होंगे। शदीद सर्दी, और इस बात से शदीद सर्दी का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि शौहरे आफाक झील डल के कई हिस्से मुंजमद हो चुके हैं। और आज ये भी खबर आई कि डल झील पर बच्चे क्रिकेट खेलते हुए देखे गए। याद ही होगा कि कहते हैं कि बख्शी गुलाम अहमद के दौर इक़्तिदार में ऐसे वाक़ात हुए थे जब झील डल मुंजमद हुई थी, तब कहते हैं कि बख्शी साहब ने इस पर जीप चलाई थी, लेकिन अब जीप नहीं लेकिन बच्चे क्रिकेट खेलते हैं। और ये खबर आज श्रीनगर से आई है कि डल झील मुंजमद हो चुकी है। बच्चों का क्रिकेट खेलना डल झील पे ख़तरा है, और इस खतरे में ये भी कहा जाता है कि जब बख्शी साहब का ज़माना था तब डल झील की तह तकरीबन 22 इंच जम गई थी, लेकिन आज ये कहा गया है कि करीबन 4 इंच डल झील की तह जम चुकी है। वादी कश्मीर में इन दिनों चलेकलान 40 रोज़ा चलेकलान चल रहा है, और इसमें कड़ाके की ठंड होती है। लेकिन वादी कश्मीर में इस कड़ाके की ठंड के और क्या हालात हैं, क्या हो सकते हैं, और ये महकमे मौसमियात के अफसरान भी हमें जानकारी दे रहे हैं। तो हम देखते हैं क्या कहना है महकमे मौसमियात का आगे के हवाले से, जम्मू कश्मीर के हवाले से। तो इन 2 महीनों में रहती ही है। 9 तक कोई संभावना नहीं है, कोई ऐसा WD इसके गुजरने के बाद 9 तक कोई संभावना नहीं है। उसके बाद अगर कोई WD ऐसा स्ट्रांग सिस्टम आएगा उससे स्नोफॉल के चांसेस हैं, लेकिन अभी 9 तारीख तक हम कुछ कह नहीं सकते कि 9 तारीख के बाद कुछ होगा, लेकिन ऐसी बात नहीं है कि स्नोफॉल तो जरूर होगी। तो चलते चलते आपको ये भी बता ही दिया हमने कि कश्मीर का मौसम करीबन बहुत ही कड़ाके का हो चुका है। 5 दर्जा डिग्री जो माइनस है उसके आसपास दर्जा हरारत है। और इस बीच में ये खबर भी कि डल झील जम चुकी है, 4 इंच की डल झील की तह हो चुकी है। और बख्शी साहब के ज़माने में जब उस पर जीप चलाई गई थी, आज फोटो आए, खबर यही आई कि बच्चों ने क्रिकेट खेला डल झील की जमी हुई तह पर। तो इसी खबर के साथ आपसे लूँगा इजाज़त अगले बुलेटिन तक के लिए। तब तक आप अपना रखिएगा ख्याल, दुआओं में मुझे रखिएगा याद। अल्लाह आपका मेरा सबका निगहबान। एक बार फिर सबको आज ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह हाफिज़।